दिलदार पाकिस्तान पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सिलसिला चल रहा है पेंडोरा पेपर्स का। पिछले पॉडकास्ट में हमने बात की थी आपसे टैक्स हेवन्स की, डमी कंपनीज की, शायद ट्रस्ट कंपनीज की भी। फिर भी बहुत दिलचस्प बात जो है वो इन डमी कंपनीज और ट्रस्ट के बारे में आपसे शेयर करते हैं। ये जो खोखली कंपनियां, ट्रस्ट वगैरह जिसके बारे में बात हुई है, जो कि सेटअप किए जाते हैं स्ट्रक्चर बनाने के लिए, उन कंपनीज या उन अफराद के लिए जो कि पैसा जो है अपना छुपाना चाहते हैं या इधर से उधर करना चाहते हैं कह लीजिए। लेकिन ये कंपनीज जो बनाने के लिए जो एक बात ये है, ये कोई भी ऐसी कंपनी सेटअप करवा सकता है। यानी कि उसकी फ़ीस है, समझ लीजिए कि बहुत कम, $1000। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आप नॉर्मल अपने मुल्क में एक कंपनी जो है बहुत ही कम पैसों से रजिस्टर करवा के अपने आप को डायरेक्टर बना सकते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि ऐसे कंपनीज वगैरह बना के उनको रजिस्टर करवा के अपने आप को डायरेक्टर्स कहलाते हैं और बहुत बड़ा महसूस करते हैं। मेरा कार्ड भी अच्छा लगता है लिखा हुआ ना। तो ये जो है सहूलत उन लोगों के लिए, बल्कि अक्सर लोगों के लिए है। अगर आप चाहें तो कंपनी बनवा सकते हैं। लेकिन एक बड़ी मज़े की बात यहाँ सोचने में आती है कि ये कंपनी थी कि आपने $1000 में बना ली और आपको बस शौक़ है कि जी आपने ऑफशोर कंपनी बनाई है, किसी को कह सकें। लेकिन ज़रा थोड़ा सा सोच लें कि अगर आपको इसका ख्याल आएगा, ज़ाहिर है कि आपको उस लॉ कंपनी की भी ज़रूरत पड़ेगी जो आपके लिए सेटअप करते हैं। तो भला उनकी फ़ीस क्या होगी, वो 1000 के ऊपर फिर कितना देना होगा आपको उनकी फ़ीस जो है। अगर आपके पास वाकई में इतना पैसा नहीं है तो बेशक सहूलत तो ज़रूर है, लेकिन कोई तुक नहीं बनती कि आप कंपनी बनवा लें सिर्फ पैसा जमाने के लिए। बाकी आपकी मर्ज़ी है। लेकिन अगर उस मुल्क के बारे में देखा जाए जिन्होंने ये सहूलत फराहम की है, तो उनको कितना फ़ायदा है कि अगर कोई शौक़ से अपनी कंपनी रजिस्टर करवाना चाहता है, वो मुफ्त में जो उनको फ़ीस मिलती है कि अगर कोई फॉलोअप करने वाला नहीं है, उसको इस्तेमाल करने वाला नहीं है, उनको वो पैसे तो आ गए ना। सो वो भी तो खाते में चले गए ना मुल्क की इकॉनमी में। ये है थोड़ी सी दिलचस्प बात इन कंपनीज़ के बारे में जो कि ऑफशोर कंपनीज़ कहलाती हैं। अब चलते हैं इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कुछ नाम जो कि इस लिस्ट में आए हैं, लेकिन वो नाम जो हैं इस वक्त जिनके बारे में हम बात करना चाह रहे हैं वो पाकिस्तानी नाम नहीं हैं। उनकी तरफ हम थोड़ा सा बाद में आएंगे। तो इस लिस्ट में कुछ नाम ऐसे हैं जैसे कि फ़ैशन मॉडल क्लॉडिया शिफर का नाम है, पॉप सिंगर शकीरा, आप सब बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। खिलाड़ियों में नाम आया है सचिन तेंदुलकर का, और इसके अलावा यूके के पिछले प्राइम मिनिस्टर टोनी ब्लेयर, जिसका जिक्र हमने आपसे पिछली पॉडकास्ट में भी किया था। हाँ, अलबत्ता रशिया के जो हैं व्लादिमीर पुतिन, उनके तो ताने बाने जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो हैं मिले हैं उनको। सो वो तो थोड़ा सा एक्सपेक्टेड था, है ना। कुछ जिन अखबारों में इस खबर को देखा है, बहुत मज़ेदार सी ऑब्जर्वेशन है। क्या है कि इन लोगों के नाम आए तो उनमें बड़े हरूफ में लिखा गया और उनके नीचे कुछ कोई 6-7 सतूर होंगी उनके बारे में जो उन्होंने लिखी थी कि क्या है क्या नहीं है, उनकी इन्वेस्टमेंट्स के बारे में कि जी इतना पैसा है या इतनी इन्वेस्टमेंट है। पाकिस्तान के नाम के ऊपर बड़े हरूफ में भला देखिए तो सही किसका नाम लिखा है, इमरान खान का। और अगर आप वो जो 5-6 सतूर नीचे लिखी हैं उनको पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि जो पाकिस्तान के कैबिनेट मिनिस्टर्स जिनका नाम आया है, उनकी वजह से बेचारे इमरान खान का नाम आ गया है। क्योंकि वो कैबिनेट मिनिस्टर्स गालबन बहुत अमीर होंगे, सब कुछ होगा, लेकिन उनको जानता कोई नहीं है। इसीलिए, और एक दूसरा लिंक भी ये है कि वो इमरान खान की करंट जो हुकूमत है वो कैबिनेट में हैं, तो उसकी वजह से इनका नाम बड़े हरूफ में लिखा गया है, जो थोड़ी सी तो वैसे है तो ज़्यादती है ना। पाकिस्तान भी तो लिख सकते थे ना। बहरहाल दिलचस्प कह लीजिए ये बात या बदकिस्मती कह लीजिए, कुछ भी है, ऐसे ही लिखा हुआ है। तो यूँ है, एक बात याद आई, डोनाल्ड ट्रंप अभी प्रेसिडेंट नहीं बने थे, गालबन उनका प्रोग्राम चल रहा था, दी अप्रेंटिस जो था, सेलिब्रिटी अप्रेंटिस या दूसरा अप्रेंटिस। तो मशहूर तो वो पहले भी थे क्योंकि रियल एस्टेट टाइकून हैं, लेकिन सेलिब्रिटी अप्रेंटिस या अप्रेंटिस जो टीवी प्रोग्राम था उसकी वजह से कुछ और भी उनको शोहरत मिल गई थी। तो क्या हुआ कि उनके बारे में एक वाक़या है कि उनके एक दोस्त है जो कि अमेरिका के बहुत ही एक अमीर आदमी हैं। वो एक बहुत अपमार्केट बहुत ख़ास
ایکسکلوسیو ٹائپ کا جو ریسٹورنٹ تھا وہاں پہ اپنے لیے بکنگ کروانا چاہ رہے تھے، تو ان کو بکنگ نہیں مل رہی تھی۔ انہوں نے کیا کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو فون کیا، کیونکہ جانتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ تم اگر اس ریسٹورنٹ میں مجھے بکنگ کروا دو، کچھ لوگوں کو میں نے وہاں پہ لے کے جانا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کا آپ کو پتہ تو ہے، وہ ظاہر ہے کہ ایسی بات وہ چھپائیں گے تو نہیں، بلکہ بڑے ان کی تو اور بھی ایگو کا بوسٹ ملتا ہے، لہٰذا انہوں نے فون کیا اور کھٹاک سے جو ہے بکنگ کروا کے ان کو بتا دیا کہ جی ہو گئی بکنگ آپ کی۔ تو ساتھ میں ہی انہوں نے کہہ دیا کہ چاہے جتنے بھی آپ کے پاس پیسے ہوں، ان کو نہیں کہا لیکن ان کی سٹیٹمنٹ تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی کہ جتنے بھی پیسے ہوں آپ کے پاس، لیکن جب تک کوئی آپ کے چہرے کو جانتا نہیں ہے آپ کی بات نہیں بنتی۔ اس وقت یہ سٹیٹمنٹ تھوڑی سی ذرا وہ لگی تھی، ہے تو بوسٹ فل اینی وے، لیکن کیا ہوا کہ جب ریالٹی ٹی وی پروگرام شروع ہوئے تو یوں لگا تھا کہ کوئی فیز آئی ہے، کیونکہ ریگولر ڈراماز وغیرہ دیکھ دیکھ کے لوگ تنگ پڑ گئے ہیں اور اب یہ لوگ حقیقت کی دنیا کی طرف جا رہے ہیں۔ اب تو خیر یہ عالم ہو گیا ہے کہ تب سوچا تھا کہ فیز آئی ہے چلی جائے گی، لیکن کہاں چلی گئی۔ اب جو ریالٹی ٹی وی ہیں پروگرامز، ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اسکرپٹڈ ہوتے ہیں، پھر بھی کیونکہ ان کا تھوڑا سا تعلق ہوتا ہے عام زندگی کے ساتھ، تو اس کی وجہ سے وہ ابھی بھی کامیاب چل رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو بات تب ڈونلڈ ٹرمپ نے کی تھی وہ واقعی میں یہ ہے کہ وہ لوگ جن کو کوئی جانتا بھی نہیں، یعنی کہ ایک تو ہوگی نا سیلیبریٹیز جو ڈی ایف یا ایکس وائی زیڈ ہیں، جو بہت زیادہ اب ان کو کوئی کام نہیں مل رہا، جب اس پروگرام میں آتی ہیں تو ایک دم سے ان کا کریئر ریوائیو ہو جاتا ہے، لوگوں کو ان کو دیکھنے کا موقع ملتا ہے، پرسنالٹیز کا پتہ چلتا ہے۔ لیکن جو عام انسان ہے جو کہ ریالٹی ٹی وی میں جاتے ہیں، جیسے بگ برادر ہو گیا، بیچلر ہو گیا، کچھ ایسے دوسرے پروگرامز ہیں، ان میں آ کر ان لوگوں کو اچھے خاصے مواقع مل جاتے ہیں، کیونکہ آج کل زمانہ ہے اینی پبلسٹی از اے گڈ پبلسٹی، اسی لیے جو ہمت والے ہیں وہ بدنامی سے ڈرتے نہیں ہیں، ان کو پتہ ہے کہ لوگ جانیں گے، نام تو ہوگا نا، چاہے بدنام ہی ہو، وہی محاورہ آ جاتا ہے نا۔ تو ان کو ٹی وی کے ڈراموں میں بھی ان کو مل جاتے ہیں کردار، بغیر کسی ایکٹنگ کے کلاسز لیے ہوئے، ٹریننگ لیے ہوئے، اور بہت سے جو بیچارے جن کو کوئی جانتا نہیں ہے وہ ٹھیک ٹھاک ٹریننگ بھی لیے ہوتے ہیں، ان کی وہ ایکٹر بھی اچھے ہوتے ہیں اور ان کو کام نہیں ملتا۔ اس لحاظ سے یہی وجہ ہے، واپس ہم لے کر آتے ہیں جو کہ کیبنٹ منسٹرز ہیں، ان کو ظاہر جانتا کوئی نہیں، تو انہوں نے عمران خان کا بڑے حروف میں نام لکھ دیا۔ پینڈورا پیپر کے بارے میں ایک اور مزیدار آپ کو حقیقت بتاتے ہیں، کیونکہ جیسے کہ آپ کو پہلی اور پچھلی پوڈ کاسٹ میں بتایا تھا کہ یہ جو ہے ICIJ جو ہے یہ بہت انویسٹیگیٹو جو جرنلسٹ کی ایک ایسوسیشن ہے، یہ سبھی لوگ بہت سیریس جرنلسٹ ہیں۔ تو اس ایسوسیشن کے جو ڈائریکٹر ہیں وہ بھی ظاہر ہے کہ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں۔ کچھ سال پہلے انہوں نے آسٹریلیا میں جو کام کیا، تو پرتھ میں جو انہوں نے انکشافات کیے، وہ آسٹریلیا کی ہسٹری کا سب سے بڑا فراڈ تھا جو انہوں نے ایکسپوز کیا تھا۔ یہ ہے ایک اور انٹرسٹنگ پہلو۔ ان تھوڑی سی تاریخ کے پیچھے جائیں تو آپ کو پچھلی پوڈ کاسٹ میں تو بتایا تھا کہ پینڈورا پیپرز، اب تو آپ کو خود بھی پتہ ہوگا، تقریباً کوئی 12 ملین جو ہیں ان میں کانفیڈینشیل فائلز ہیں کہہ لیجئے۔ تو یہ تقریباً 14 ملکوں میں سے انہوں نے اور 3 اقتصادی جو ادارے ہیں ان سے اکٹھے کی ہیں، اور ان ملکوں میں شامل ہے جو کہ بہت ہی آبویس نام بھی ہیں بیچ میں، لیکن کچھ نام ایسے ہیں جن کو سن کر آپ کو بھی حیرانگی ہوگی۔ ان میں ہے سنگاپور، ویتنام، سیشیلز، پناما، برٹش ورجن آئلینڈز، UAE، باربیڈوس، بہاماز، سوئٹزرلینڈ آف کورس، سائپرس۔ یہ ہیں وہ ملک، شاید ایک تو بیچ میں مس ہو گیا ہو۔ اور اگر ہم پینڈورا پیپرز کا موازنہ کریں پیناما لیکس کے ساتھ، تو پیناما جو ہے وہ بہت اس کا بڑا سکیل تھا، اس میں تقریباً 2 لاکھ سے اوپر ٹیکس ہیونز کی انفارمیشن تھی، جن میں کوئی 200 کے قریب قوموں کی فائلز شامل تھیں، اور اس کا صرف یہ فرق تھا کہ یہ ایک ہی لا فرم سے یہ ساری معلومات لیک ہوئی تھی۔ ایک بہت چھوٹا سا موازنہ کرنا ہے دوسرے ملکوں کے پرائم منسٹرز کے ساتھ ہمارے اپنے پرائم منسٹر پاکستان کے، یہ رویے جو ہیں وہ کتنے فرق ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہوگا پیناما لیکس میں ڈیوڈ کیمرن کا نام آیا تھا، وہ کتنے آرام سے عزت سے خود ہی استعفیٰ دے کر چلے گئے تھے۔ اس وقت ان کے بارے میں تو پتہ چلا تھا، تو تب بھی مجھے خیال آیا تھا کہ جب یہ نیا شور شروع ہوا تھا اور نواز شریف کا نام آیا تھا، تو کئی دفعہ میرے دل میں خیال آیا تھا کہ یہ کیوں نہیں خاموشی سے پیچھے ہٹ جاتے اور
चुप करके तो इस्तीफ़ा खुद ही दे दें, तो इनका मकाम इतना बड़ा हो जाएगा कि पाकिस्तानी तो इनको वापस दोबारा कहेंगे जी आइए आप हमेशा के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर बन जाइए, तो कुछ इज्जत रह जाती है। अमेरिका की तरफ देख लीजिए कि वो जो प्रेसिडेंट है उनका आइन उनको इजाज़त देता है कि आप 2 जो है टर्म्स वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं। तो लिहाजा जब भी देखा किसी ने, जैसे कि बुश ने 2 टर्म्स अपनी निकाली तो ओबामा ने 2 टर्म्स निकाली, उसके बाद वो रिटायर होकर बड़े आराम से अच्छे अच्छे काम करने शुरू कर देते हैं। अब टोनी ब्लेयर का एक इंटरव्यू देखने में आया था तो एंकर ने उनसे पूछा कि आप वापस क्यों नहीं आ जाते पॉलिटिक्स में, तो टोनी ब्लेयर ने बहुत आराम से कहा था कि मेरा नहीं ख्याल कि जीत सकूंगा इलेक्शन, तो मुझे वापस नहीं आना है। तो ये लोग बहुत रियलिस्टिक हैं और इनको वो हरस नहीं है। ये सारा टाइम हमारे पास जो है वो हमारे मुल्क की डोरे हमारे हाथ में रहें और हम ही जो हैं बादशाह बन के बैठे रहें। ताकि एक दफ़ा नहीं, उस एंकर ने 2-3 दफ़ा इसरार किया कि नहीं आपको वापस आना चाहिए। टोनी ब्लेयर को मालूम था कि वो पहले पॉपुलर थे, लेकिन जब इराक के टाइम में उन्होंने अमेरिका का साथ दिया था तो लोग उनके खिलाफ हो गए थे, तो उनकी पॉपुलैरिटी को काफ़ी नुकसान पहुंचा था। तो ये थी आज की बातचीत पेंडोरा पेपर्स की। और देखते हैं क्या चेंजेस आती हैं, किसके और नाम आते हैं। कुछ और दिलचस्प बातें लेकर आपसे अगली पॉडकास्ट में मुलाकात करेंगे। अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर, गॉड ब्लेस, अल्लाह हाफिज़।